बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश रहली सदरी व यसिरली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम अहबाब सिद्क़ व वफ़ा। उम्मीद करता हूँ आप तमाम खैरियत व आफ़ियत से होंगे और अल्लाह सुब्हाना ताला की कुर्बतों को समेट रहे होंगे। आज का हमारा मौजू दौर हाजिर का बहुत ही अहम और ख़ास तरीन मौजू है। दौर हाजिर जो कि फ़ितनों का दौर है, इसमें इस्लाम की सबसे खूबसूरत शाख जो कि राह तरीक़त है, इसको इस्तेमाल करते हुए सीधे सादे मुसलमानों के ईमानों से खेला जा रहा है। जो भी शख्स हमारी इस वीडियो पैगाम को सुने उस पर लाजिम है कि इसको पूरा सुने, और अगर वो इस पैगाम को हक जाने तो फिर उस पर फ़र्ज़ है कि इस पैगाम को अपने करीबी तमाम मुसलमान भाइयों तक पहुँचाए, ताकि माशरा में मौजूद इस फितना को कमज़ोर करके हक़ की आवाज़ को बुलंद किया जा सके। आज के दौर में बहुत से झूठे और जाहिल लोगों ने बहुत से रंग अपनाकर लोगों की ज़िंदगियों और ईमानों के साथ खेलने का आगाज़ कर रखा है। इसमें सबसे बड़ा रंग राह तरीक़त के नाकिस और झूठे शेख नुमा लोगों की सूरत में ज़ाहिर हो रहा है, जो लोगों को अल्लाह की राह और मंज़िल हकीकी के सुहाने ख्वाब दिखाकर बहुत आहिस्तगी के साथ उनकी ईमान और इश्क से खेल जाते हैं। आज कोशिश करूंगा कि ऐसे तमाम झूठे और फजूल लोगों को बेनकाब किया जाए, ताकि लोग अपने इश्क और ईमान को सलामत रख के अल्लाह सुब्हाना ताला की तरफ अपने सफ़र को जारी और सारी रख सकें। ऐसे लोगों की बहुत सी अक़साम हैं। कोशिश करूंगा तमाम अक़साम आपके सामने खोल कर रखी जाए, मगर एक मुश्तरका बात इन तमाम झूठे और फजूल लोगों में आपको ज़रूर मिल जाएगी, और वो है दावा। किसी बात का दावा करना। किसी न किसी रंग में ये लोग आपको किसी मकाम, मर्तबा या कश्फ़ो करामात के रंग में दावेदार ज़रूर नज़र आएंगे। और याद रखें, तरीक़त में दावा इंसान को मरदूद करता है। जिस भी शख्स को किसी मकाम, मर्तबा, कश्फ़ो करामात या रूहानी सफ़र का दावेदार देखे तो उससे एक लम्हा के करोड़वें हिस्से में अलग हो जाए, क्योंकि वो तो अपनी ज़ात की नफ़ी ही नहीं कर सका। वो तो अभी तक खुद हुबे जा का तालिब है। अपने उन मामलात से वो लोगों को अपनी तरफ राग़िब करना चाहता है। इस अहम तरीन मौजू को समझने के लिए मैं आप अहबाब को सबसे पहले हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह ख़ास में लिए चलता हूँ। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका का सबसे बड़ा वाक़या मेराज है, और उस वाक़या मेराज के मुताल्लिक़ अल्लाह सुब्हाना ताला ने हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया कि आप इसका इजहार करें। हजूर ने जब उसका इजहार किया तो आपने उसको अल्लाह सुब्हाना ताला की ज़ात की तरफ से बताया, और उस बताए हुए का अल्लाह सुब्हाना ताला ने कुरान में किस तरीके से इजहार किया कि मैं अपने बंदे को लेकर गया। हजूर ने नहीं कहा कि मैं गया, बल्कि अल्लाह ने फरमाया मैं अपने बंदे को लेकर गया। तो इतनी बड़ी बात, इतनी बड़ी ज़ात, इमामुल अंबिया, अल्लाह के इतने बड़े हबीब, दावा फिर भी नहीं। इसी पैराए में हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारका, जिसमें सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहि अजमईन मफ़हूम हदीस है कि वो अंबिया अलैहिस्सलाम के मकाम और मर्तबों पे बात कर रहे थे। तो हजूर पाक जब तशरीफ़ फरमा हुए तो अल्लाह सुब्हाना ताला ने आपको फरमाया कि आप भी इजहार करें। तो हजूर ने फरमाया मैं अल्लाह का हबीब हूँ, मुझे इस पर कोई फ़ख्र नहीं। तमाम अंबिया मेरे झंडे के नीचे होंगे, मुझे इस पर फ़ख्र नहीं। आपने बहुत सी बातें की और हर बात के बाद फरमाया मुझे इस पर फ़ख्र नहीं, कोई दावा नहीं, कोई बड़ापन नहीं। ये हमारे हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात है। तो हम आज के दौर में वो
इतने पुरफितन दौर में और इस दौर में लोग दावे करें, जिनका हबीब, जिनका रहनुमा, जिनका इमाम, जिनका नबी इस तरह का हो, तो उनको क्या दावे सूट करते हैं। अब आ जाते हैं एक दूसरे वाक़े की तरफ। ये तो हजूर की बारगाह थी, अब हजूर की आल की बारगाह में आ जाते हैं। इमाम जाफर सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, कितनी खूबसूरत हस्ती, नाना नबी, बाबा वलायत का बादशाह, वालदा पहली साहिब फ़क्र हज़रत फ़ातिमा की औलाद में से, और सीने में सैयदना इमाम हुसैन पाक का फ़क्र, और दूसरी साइड पर हज़रत सैयदना दाऊद ताई रहमतुल्लाह अलैह, आपके सीने में हज़रत इमाम हसन का अनायत करदा फ़क्र, दोनों तरफ फ़क्र है। और इमाम दाऊद ताई कह रहे हैं, हजूर कोई मुझे नसीहत कीजिए। आपने फरमाया, ए दाऊद ताई तू खुद ही मशहूर ज़माना है, तू खुद ही बहुत बड़ा, अल्लाह का तुझ पे करम है, मैं तुझे क्या। आपने फरमाया, नहीं आप आले नबी हैं, आप हमें बड़े हैं, आप हमें कोई नसीहत कीजिए। आपने फरमाया, मैं तो उस दिन से डरा हुआ हूँ जब हजूर के सामने मैं पेश होऊंगा और मुझे कहेंगे कि तूने मेरा हक अदा नहीं किया, तू मेरी आल में से था, तूने मेरा हक अदा नहीं किया। ये है इज्जो न्याज। इतनी बड़ी हस्ती इमाम जाफर सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, जो जिनका नाम लेते हुए औलिया घबराते हैं, इतनी बड़ी हस्ती, कोई दावा नहीं, इज्जो इनकसार है। तो हम क्या कर रहे हैं, हमें अपना एनालिसिस करना चाहिए। आ जाए फिर वलायत में एक बादशाह की हैसियत रखने वाले बायज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह, वाह क्या हस्ती है, इतनी वलायत के आला मयार के ऊपर उतरने वाली हस्ती। क्या फरमाए, आपसे किसी ने पूछा, हजूर आपको मार्फत इलाही है, अल्लाह को पहचान लिया है? बिल्कुल, आज तो दुनिया ने खुद इश्तिहार लगाए हुए हैं मार्फत इलाही के। आपसे किसी शख्स ने पूछा, आपको मार्फत इलाही है? तो आपने फरमाया, बेटा अब ये जो तूने सवाल किया ये बड़ा ज़ाती सवाल है। अगर तो मैं कहूँ कि हाँ मुझे अल्लाह की मार्फत है तो ये दावा होगा, और दावा तरीक़त में इंसान को मरदूद करता है। और अगर अब इसके जवाब में मैं कहूँ कि मुझे मार्फत इलाही नहीं है तो फिर ये झूठ हो जाएगा, और झूठ भी बोलना तरीक़त में किसी सूरत मुमकिन नहीं। तो लिहाजा ये मेरी ज़ाती बात है, तो मैं इसके ऊपर खामोशी इख्तियार करूँगा, और ये तमाम आने वाले लोगों के लिए, तमाम आने वाले राह तरीक़त पे चलने वालों के लिए एक मशअल राह है कि अपनी ज़ात के मुतल्लिक़ इज़्ज़ो इनकसार, खामोशी ही बेहतर है। अब आते हैं ऐसे लोगों की तरफ जो कि तरीक़त के लिबादों में लोगों का ईमान तबाह कर रहे हैं। ऐसे झूठे और जाहिल लोग जो कि तरीक़त के लिबादों में अपने ऊपर उन्होंने तरीक़त के लिबादे ओढ़े हुए, लेकिन असल में शैतान अपनी शैतानियत उनसे ज़ाहिर करता है, और दज्जाल अपना दजल उनसे ज़ाहिर करता है, अपना झूठ उनसे ज़ाहिर करता है, और वो मासूम लोगों के ईमान तबाह कर रहे हैं। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारक का मफ़हूम है कि बहुत से लोग ऐसे होंगे जो लोगों से खिताब करेंगे, मैं मफ़हूम बयान कर रहा हूँ, कि शैतान उनसे खेलता है, उनसे खेल जाता है, उनसे ऐसी बातें कराता है कि वो असल में उन्हीं की बात कर रहे होते हैं। ज़ाहिरन उनका वजूद एक इंसान का होता है, लेकिन अंदर से उनके नफ्स पे उनका नफ्स ही हुक्मरान होता है, और शैतान अपनी पूरी ताकत से उनके ऊपर हावी होता है, और वो अपनी मर्ज़ी की बात उनसे कराता है। अब हम ऐसे लोगों को बेनकाब करने की कोशिश करेंगे जो दौरे हाजिर में तरीक़त के लिबादों को ओढ़ कर लोगों के ईमान तबाह करने की कोशिश कर रहे हैं। सबसे पहले ऐसे लोग आते हैं जो नाउज़ बिल्लाह अल्लाह की ज़ात से इनकारी हैं। ये ऐसे लोग हैं जो बहुत मुनज़्ज़म तरीक़ा से इस्लाम से दूर करने के लिए तैयार किए गए हैं। ये पहले बहुत ही तरीक़ा से तसव्वुफ़ और तरीक़त की बुनियादी तालीमात का सहारा लेकर लोगों को अपनी तरफ राग़िब करते हैं, क्योंकि बुज़ुर्गों की तालीमात पर तो हज़ारों कुतुब मौजूद हैं। उन तालीमात से ये लोगों को ज़िक्र अस्कार भी कराते हैं,
और लाज़मन किसी शख्स को कोई काफिर और मुशरिक भी अल्लाह का जिक्र करने के लिए कह दे, अगर वो खालिस्तान नीयत के साथ अल्लाह का जिक्र करे तो उसका रंग तो ज़रूर ज़ाहिर होगा, और फिर वो जब रंग ज़ाहिर होता है तो लोग इनकी तरफ राग़िब होते हैं। तो पहले पहल ये अपने किसी जाहिल, किसी बड़े जाहिल को इमाम मेहदी की सूरत में उन पर ज़ाहिर करते हैं कि हमारा वो फलां बड़ा इमाम मेहदी के मकाम के ऊपर है। जब वो शख्स उस शख्स जिसको उन्होंने इमाम महदी कहा उसके ऊपर वो पुख्ता हो जाता है, तो फिर उसकी मज़ीद जहन साजी करते हैं और फिर उस शख्स को वो कहते हैं कि सुनो, ये जो हमारा बड़ा है, ये जो हमारा हेड है, असल में अल्लाह की ज़ात इसमें हलूल कर गई है, अब कलमे की कोई ज़रूरत नहीं है, अल्लाह ही इसके अंदर है, अब अल्लाह की किसी नबी की कोई ज़रूरत नहीं है, यही काफ़ी है, अब तुम इसी के कलमे पढ़ो। अब अल्लाह और अल्लाह के हबीब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अता करदा कलमे की भी ज़रूरत नहीं। और लाखों लोग ऐसे बदअकीदा अल्लाह के दुश्मनों के साथ उनके हाथों गुमराह हो रहे हैं, उनके साथ जुड़े हुए हैं। ऐसे लोगों ने यूट्यूब के ऊपर अपने चैनल्स बनाए हुए हैं, लोगों को बड़े ही तरीके के साथ उन्होंने लोग हायर किए हुए हैं और उनको तालीमात दे दे कर, बुला बुला कर वो लोगों की जहन साजियाँ करके लोगों के ईमान के साथ खेल रहे हैं। तो खुदारा अगर किसी भी ऐसे शख्स को देखें, मैंने आपको पहला उसके अंदर जो नुक्ता बताया, दावा, किसी में कोई छोटा सा भी दावा देखे दूर हो जाए, ये वो पहली किस्म के लोग थे। अल्लाह सुब्हाना ताला ने हमें हक़ की आवाज़ बुलंद करने के लिए अगर मुंतखब किया है तो आप पे और मुझ पे ये ज़िम्मेदारी है कि हम इस हक़ बात को दूसरों तक पहुँचाएं। ये पहली किस्म के लोग थे। अब आ जाते हैं दूसरी किस्म के ऊपर। दूसरी किस्म के जो लोग हैं वो इमाम महदी और महदी उस्सानी होने का दावा करेंगे। ये वो लोग होते हैं जो तरीक़त का लिबादा ओढ़ के आते हैं, ये भी तरीक़त ही का लिबादा लोग ओढ़ कर आएंगे और लोगों को पहले पहल तसव्वुफ़ और तरीक़त की तालीमात देते हैं। फिर जब इनके अपने जहनों पर, इनके अपने दिमाग पर शैतान और नफ्स फतूर डालता है और ये नफ्स के मामलात और अपनी नेकियों पर मुतकब्बिर होते हैं और नफ्स इनको जब मरदूद करता है, ये अपनी इज़्ज़त और मर्तबा को बुलंद करने के लिए, अपने साथ जुड़े लोगों पर हुक्मरानी करने के लिए इमाम महदी का दावा कर देते हैं। इनमें जो ज़रा कम दर्जे पर होगा तो वो इमाम महदी का दावा तो नहीं करेगा, लेकिन महदी उस्सानी होने का दावा कर देगा कि मैं इमाम महदी तो नहीं, पर मैं इमाम महदी जैसा हूँ, मुझे इसकी इजाज़त दी गई है कि तुम इसका इजहार करो अपने मुरीदैन के अंदर। तो इस तरह की वो, और फिर उनकी अंधी अकीदत, जो मुरीदैन होते हैं, जो अंधी अकीदत करते हैं, जो अंधी पैरवी करते हैं, वो भी सुभान अल्लाह माशाल्लाह कह के पागलों की तरह सारी ज़िंदगी उनकी पैरवी करते रहते हैं और अपना ईमान तबाह कर लेते हैं। अब आ जाते हैं हम तीसरी किस्म के ऊपर, फेसबुक और सोशल मीडिया के फ़कीर। ये वो फ़कीर होते हैं जो अपनी तमाम तर रूहानी ख्वाब, मुलाकातें फेसबुक और सोशल मीडिया पर उसका प्रचार करके लोगों को घेरते हैं। इनके लिए रूहानी मुलाकातें ऐसे ही होती हैं जैसे कोई बिल्कुल आम सी बात हो, जैसे कोई गोली टॉफ़ी खानी हो। कभी तो ये हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के साथ मुलाकातों के दावे करते फिरेंगे, कभी इनकी बस में किसी बहुत बड़ी हस्ती के साथ मुलाकात हो जाएगी, कभी ये ख्वाबों में सैयदना गौस पाक की महफ़िलों में जाते फिरेंगे, तो कभी किसी ऐसी हस्ती से इनकी मुलाकात हो रही होगी जो कायनात में खलाई मखलूक़ात से राब्ते में होगी और खलाई मखलूक इंसानों के लिए इनके ज़रिए से नेक तमन्नाएँ भेज रही होगी। आपको इनकी बातें पढ़कर और सुनकर ऐसा महसूस होगा जैसे आप कोई जादुई नावल पढ़ रहे हैं। और ऐसे लोगों के जो परस्तार होते हैं वो सबसे ज़्यादा औरतें होती हैं। औरतें और ऐसे लोग जो मावराए अकल बातों को पसंद करते हैं, वो इन लोगों के दिलदादा होते हैं, वो इन चीज़ों को पसंद करते हैं, वो इन्हीं चीज़ों के पीछे लगे रहते हैं। और औरतें ऐसे लोगों की पैरवी बहुत जल्दी कर लेती हैं क्योंकि इल्म की कमी की वजह से हमारे माशरे में औरत ज़ात जिसको इल्म बातिन से महरूम रखा गया है, वो फिर ऐसे लोगों की पैरवी कर लेती हैं और ऐसे लोग फिर अल्लाह सुब्हाना ताला की राह से हटाकर उनकी तवज्जो ऐसी फजूल बातों की तरफ लगा देते हैं।
देखिए ऐसे तमाम लोग, उनके नामों से पहले न जाने कितने टैग्स होंगे और नामों के बाद भी बहुत सारे टैग्स होंगे। तो ऐसे लोग जो हैं वो भी राह तरीक़त के ऊपर लोगों को गुमराह कर रहे हैं, उनकी तवज्जो अल्लाह से हटाकर ऐसी बातों की तरफ कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने जो सुफिया इकराम और अल्लाह के प्यारों की ज़िंदगियों को पढ़ा है वो क्या फरमाते हैं, अब उनकी सुने। वो कहते हैं कि जो अल्लाह का दोस्त होता है, जो अल्लाह का प्यारा होता है, वो अपनी करामत, अपना कोई रूहानी मामला या अपने कोई ज़ात के साथ अल्लाह के किसी मामले को ऐसे छुपाता है जैसे औरत अपने हैज़ शुदा कपड़ों को छुपाती है, जैसे अपने गंदे कपड़ों को छुपाती है, वैसे ही वो अल्लाह का प्यारा अपने मामलात को दुनिया के सामने छुपा लेता है, वो उनके सामने उन चीज़ों को जाहिर नहीं करता। और यहाँ पर तो पोस्टें लग रही हैं जनाब, यहाँ पर तो बड़े बड़े जो है ना बैनर लग रहे हैं कि ये कर दिया है तो फलां ने, वो फलां से मुलाकात हो गई है तो फलां से। ये क्या हो रहा है? ये किसकी तालीमात है? ये कौन से अल्लाह वालों की तालीमात है? सुने, यहाँ पर एक बड़ा खूबसूरत शेर सुनाता हूँ आप लोगों की नज़र। जेरे महरम राज हकीकतां दे ओ राज हकीकत खोल दे नहीं, जेरे महरम राज हकीकतां दे ओ राज हकीकत खोल दे नहीं, जे नहीं वेखा हो तो करन गल्लां, जे वेख लिया हो तो बोल दी नहीं। ओ भाई देखें, जिनको अल्लाह सुब्हाना ताला ने अपनी ज़ात का महरम बनाया होता है वो अल्लाह का राज कैसे खोलेगा? ये मुमकिन ही नहीं है। अगर किसी को अल्लाह ने कोई राज अनायत किया है तो ये कौन सा तरीक़ाकार है कि आप इस तरह से लोगों के सामने प्रचार करते फिरें? आप अल्लाह की ज़ात से हटाकर लोगों को कश्फ़ो करामात और इन चीज़ों के पीछे लगा रहे हैं। आप लोगों को ये रूहानियत है, रूह का ताल्लुक़ अल्लाह के साथ जोड़ देना रूहानियत है, किसी मुर्दा दिल को ज़िंदा कर देना रूहानियत है। ये कोई तरीक़त नहीं है। लिहाजा ऐसे फेसबुक की और सोशल मीडिया के जो है वो फ़कीर, इन्होंने भी राह तरीक़त को बदनाम किया हुआ है। अल्लाह सुब्हाना ताला हमें ऐसे लोगों से भी बचाए। और कुछ तो ऐसे भी लोग हैं, इन्हीं के साथ बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो नौज़ कहेंगे आए जी फेसबुक पर अल्लाह का दीदार हो रहा है, सोशल मीडिया पे अल्लाह का दीदार। क्या कर रहे हैं आप? लोगों को किस सिमत लेकर जा रहे हैं? तो अल्लाह सुब्हाना ताला ऐसे लोगों को भी हदायत दे। फिर आ जाते हैं जी चौथी किस्म के फ़कीर, तरीक़त की आड़ में लोगों को बेअमली की तरफ राग़िब करने वाले लोग। ये ऐसे जाहिल और ऐसे बदअकीदा लोग होते हैं जो बुज़ुर्गों की शुक्रिया बातों के ऊपर लोगों के अंदर ऐसी तालीमात का प्रचार करते हैं कि उनको अमल से हटा देते हैं। और ऐसे लोगों का तरीक़त और हकीकत से कोई वास्ता नहीं होता। अब जो बुज़ुर्गों की शुक्रिया बातें, शुक्र मस्ती को कहते हैं कि मस्ती के अंदर एक ख़ास किस्म की कैफियत में बुज़ुर्ग अगर कोई बात कर देते हैं तो उसका हकीकत के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं होता, लेकिन ये उन्हीं बातों को लेकर लोगों को बेअमली की तरफ राग़िब करते हैं। और करते क्या है, उन्हीं बातों की आड़ लेकर लोगों को ज़ाहिरी शरीयत का इनकारी बनाते हैं। ये नहीं कहते हैं कि तुम्हें नमाज, रोज़ा और ज़ाहिरी अरकान इस्लाम की कोई ज़रूरत नहीं, उनसे आज़ाद करने की कोशिश करते हैं, ख़ुद भी आज़ाद हो जाते हैं उन्हीं बातों का सहारा लेकर, और अपने साथ जुड़े लोगों को भी उनसे आज़ाद करने की कोशिश करते हैं। अब इनमें कुछ ऐसे भी जाहिल हैं जो तरीक़त की आड़ लेकर लोगों को गुनाहों पर राग़िब करते हैं कि देखो अगर तुम नेकी कर करके बोर हो गए हो और तुम्हारा बातिन नेकी को एक्सेप्ट नहीं कर रहा तो अब तुम कोई गुनाह कर लो, कोई गुनाह कबीरा कर लो, कोई गलीज़ हरकत कर लो वगैरह वगैरह, ये कोई ऐसा मामला कर लो। देखिए मैं आपको इसमें एक दो मिसालें देता चलूँ यहाँ पर थोड़ा सा समझाने के लिए। कुछ लोग बात करते हैं कि सैयदना गौस पाक और सैयदना सुल्तान और आरफीन के भी वो हवाले देते हैं कि उन्होंने फरमाया कि जब किसी भी शख्स को विसल इलाही, अल्लाह की ज़ात के साथ विसल के मामलात मिलते हैं तो उस वक्त उनके ऊपर नमाज माफ़ है, वो नमाज के मामलात से चले गए। ओ भाई सुने मेरी बात, उन्होंने क्या खूबसूरत बात फरमाई है। आपका बातिल, आपकी सोच, आपकी अकल महदूद है, आप उनकी बात को समझ नहीं पाए। एक शख्स है, वो बैठा है एक जगह के ऊपर और वो बड़ी अच्छी कैफियत में है, अल्लाह के साथ उसकी सोच का राब्ता जुड़ा हुआ है और वो बड़े अल्लाह के ज़ात के अंदर गुम है,
غور و تدبر میں، تفکر میں اللہ کی ذات کی تجلی پڑھ رہی ہے، اب ایسی حالت کو چھوڑ کر اٹھ کر وہ نفلی نماز ادا کرنا شروع کر دے تو یہ والی نماز منع کی گئی ہے، نفلی نماز۔ فرض نماز کا کوئی بھی شخص انکار نہیں کر سکتا۔ جب ہمارے حبیب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ جو اس دنیا میں آئے اور دنیا میں آنے سے لے کر جانے تک، اس ظاہری دنیا سے پردہ کرنے تک کوئی ایک لمحہ بھی آپ اللہ کی ذات کے وصل کے بغیر نہیں رہے، تو پھر سب سے پہلے تو آپ کے معاملات ختم ہو جاتے نا، آپ ان چیزوں سے چلے جاتے۔ ہمارے رہنما، ہمارے نبی، ہمارے امام نے ہمیں یہ چیز سمجھائی نہیں، یہ ظاہری عبادت تم نے ہر صورت کرنی ہے، یہ تمہارے اوپر جب تک تمہارا ہوش اور حواس قائم ہے تمہارے اوپر تمہارے فرض معاف نہیں ہے۔ ہاں اگر تمہارے ہوش حواس قائم نہیں ہے، تم پاگل ہو گئے ہو، تم سو گئے ہو، تو پھر یہ چیزیں تم پر معاف ہے، تو پھر وہ تو ایک علیحدہ معاملہ ہے۔ تو بات سمجھنے کی یہ ہے کہ بزرگوں کی باتوں کو سمجھنا پڑتا ہے۔ آپ ان کی کوئی ایک چھوٹی سی بات لے کر لوگوں کو بے عملی کی طرف راغب نہیں کر سکتے۔ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ کے اوپر عبادات معاف ہو گئی، اب میری نماز باطن کی ہے، میں باطن سے نماز پڑھ رہا ہوں، مجھے ظاہر کی نماز کی ضرورت نہیں۔ تم باطن میں لاکھوں نمازیں پڑھتے رہو، اگر تم نے ظاہری جو نماز تم پہ فرض کی گئی ہے، تمہارے ان اعضاء کے اوپر فرض کی گئی ہے، اگر تم نے وہ چھوڑی، تمہاری باطنی نماز کسی کام تمہارے نہیں آئے گی، کیونکہ وہ حضور کی شریعت تھی، وہ حضور کا طریقہ تھا، جو حضور کے طریقے سے ہٹا وہ مردود ہے۔ المختصر یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو طریقت کی آڑ لے کر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقے سے لوگوں کو ہٹانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو اللہ ہمیں ایسے لوگوں سے بچنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ اس کے بعد فقیروں کی ایک اور قسم اور بڑی مشہور قسم، خاندانی فقیر، خاندان در خاندان فقیر چلے آ رہے ہیں۔ یہ ایسے لوگ ہیں جن کے خاندان میں سے کوئی ان کا دادا پردادا یا اس سے بھی کوئی آگے کا لکڑ دادا وہ کوئی بزرگ ہستی گزر گئی۔ یہ بھی لوگ جس طریقے سے وہ سیاست میں لوگ جو ہے کوئی ایک جو ان کا بن گیا سیاسی تو پھر اس کی پوری اولادیں ہی اس سیاست کے اندر چلی جاتی ہیں، تو یہ لوگ بھی ولایت کی کرسی کے اوپر بیٹھ جاتے ہیں اور اس کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ ان کا ہر بچہ صاحبزادہ اور پیر طریقت رہبر شریعت ہوتا ہے۔ ان میں سے سارے برے نہیں ہیں، جو کچھ ایسے بھی ہیں جن کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے برکت دی ہے، وہ نسل در نسل اپنی اولادوں میں وہ چیز امبیڈ کرتے آ رہے ہیں، ان کو راہ سلوک پر چلاتے ہیں، ان کو مجاہدے اور ان چیزوں میں سے گزارتے ہیں اور ان کو سلوک کی منازل طے کراتے ہیں، تو وہ تو اس چیز کے لیے اہل ہو گئے۔ لیکن ایک ایسا شخص جس کا سلوک سے کوئی واسطہ ہی نہیں، جو خود راہ سلوک پر چلا ہی نہیں، وہ کسی دوسرے کو سلوک کیسے طے کرائے گا؟ جو خود اللہ اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ تک خود پہنچا ہی نہیں، وہ کیسے کسی دوسرے کو پہنچائے گا؟ جس نے خود کبھی کوئی تربیت لی ہی نہیں، جو طریقت کی پیچیدگیوں میں سے گزرا ہی نہیں، وہ کسی دوسرے کو کیسے گزارے گا؟ تو اس طرح کے جو خاندانی فقیر ہیں، انہوں نے بھی بیڑا غرق کیا ہوا ہے اور طریقت کے نام کے اوپر یہ لوگوں کے ساتھ کھلواڑ کر رہے ہیں۔ بہت سارے خوبصورت باطن کے لوگ ایسے لوگوں کی وجہ سے بھی رائے حق سے محروم ہو جاتے ہیں۔ ایسے لوگوں کے متعلق علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ میراث میں آئی ہے نے مسند ارشاد، میراث میں آئی ہے نے مسند ارشاد، زاغوں کے تصرف میں ہے عقابوں کے نشیمن، کہ ان کو میراث میں مل گئی ہے یہ ولایت بھی، بلا کیا میراث ہو گئی ہے اب کہ ولایت ان کو میراث میں ان کی مسند ارشاد آ گئی ہے کہ اب یہ لوگوں کے ساتھ جو لوگوں کو اللہ کی راہ کا بتا رہے ہیں یہ ان کو میراث میں ملا ہے۔ زاغوں کے تصرف میں ہے عقابوں کے نشیمن، کہ یہ کوے ہیں، کوے کی پرواز بڑی محدود ہوتی ہے، اور یہ جو راہ ولایت ہے، یہ جو راہ سلوک ہے، یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی راہ ہے، یہ عقابوں کا راستہ ہے، اور اس پر عقاب اڑا کرتے ہیں جن کی منزل بہت اونچی ہوتی ہے، یہ چھوٹی منزلوں والے لوگ اس پہ نہیں اڑا کرتے۔ اس کے بعد جو اگلی قسم ہے وہ لوگ تو بہتر ہیں لیکن آپ ان کو فقیر نہیں کہہ سکتے۔ شریعت کے اوپر عمل پیرا لوگ، یہ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو فقط لوگوں کے ظاہر پر توجہ دیتے ہیں،
جن کا طریقت سے کوئی واسطہ نہیں ہوتا، وہ فقط لوگوں کو ظاہری اعمال پر توجہ دینے اور دلانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں۔ لوگوں کی توجہ کبھی بھی ان کے باطن کی طرف نہیں دلاتے، وہ اپنی باتوں سے اور صرف فقط باتوں سے ہی لوگوں کو اپنا تزکیہ کی طرف لے جانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور اس کی مثال ایسے ہی ہے کہ کمرے کے اندر گند پڑا ہے، آپ اس گند کے اوپر ایک قالین ڈال دیتے ہیں تو اب وہ گند چھپ گیا، دیکھنے والے کو تو وہ گند نظر نہیں آئے گا، لیکن جس شخص کا وہ کمرہ ہے وہ خود بہت اچھے طریقے سے جانتا ہے کہ میرے کمرے میں گند موجود ہے۔ لہٰذا ایسے جو لوگ ہوتے ہیں وہ صرف فقط اپنی لوگوں کو باتوں سے فورسفلی ان کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ان کے باطن کی طرف ان کی نہ اپنی باطن کی طرف توجہ ہوتی ہے، نہ وہ لوگوں کی توجہ باطن کی طرف دلاتے ہیں۔ اسی پہ مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ نے بڑے خوبصورت انداز میں فرمایا کہ نماز زاہدہ سجدہ سجود است، نماز زاہدہ سجدہ سجود است، نماز عاشقاں ترک وجود است، نماز عاشقاں ترک وجود است۔ آپ فرماتے ہیں کہ جو زاہد ہوتا ہے نا، جو فقط ظاہری اس تک محدود ہوتا ہے، وہ صرف ظاہری نماز اور ان چیزوں کو ہی سمجھ لیتا ہے کہ بس یہی حقیقت ہے، لیکن جو عاشق ہوتا ہے وہ تو اس کی نماز یہ ظاہری بھی نماز ہوتی ہے، لیکن وہ باطنی نماز ہر لمحے کے لیے پڑھ رہا ہوتا ہے۔ وہ اپنی ذات کو اتنا بے ضرر بناتا ہے کہ وہ اپنے وجود کے معاملات سے ہی نکل آتا ہے، وہ لوگوں کے لیے ایک بہت ہی خوبصورت انسان کی صورت میں ابھرتا ہے، جو کہ لوگوں کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہو، معاشرے کے لیے ایک اصلاح کا پہلو رکھنے والا ہو، لوگوں کی غلطیوں کی طرف نہ دیکھے بلکہ اپنی غلطیوں کی طرف دیکھے۔ شاعر نے بڑا خوبصورت فرمایا ہے کہ دھیان زاہد کا کسی صورت خدا تک نہ گیا، دھیان زاہد کا خدا تک کسی صورت نہ گیا، دسترس تھی جسے تسبیح کے ہر دانے تک۔ کہ اصل میں جو زاہد ہوتا ہے، ظاہر تک محدود ہوتا ہے، اس کی توجہ اللہ کی طرف نہیں موڑی جاتی، اس کو کوئی ایسا شخص نہیں ملتا کہ جو اس کی نیت کو فقط اللہ کر دے، حالانکہ اس کے اندر وہ سب کچھ موجود ہوتا ہے، اس کی اپنی ذات میں دسترس اس کے ہر لیول تک جانے کی ہوتی ہے، لیکن وہ اس چیز تک دسترس رکھتا ہی نہیں، وہ اس طرف جانے والا اس کو کوئی ملتا ہی نہیں جو اس کی توجہ کو اس سائڈ پہ کر دے۔ یہ تھے ہمارے وہ کچھ ایسے لوگ جو لوگوں کو ان کی منزل سے دور کر رہے ہیں۔ اب آخر کے اندر میں آپ کے سامنے حقیقی فقراء کے معاملات بھی رکھنا چاہوں گا کہ حقیقی فقیر کون ہوتا ہے۔ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو خود بھی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ظاہری اور باطنی پیروی کرنے کے لیے کوششاں ہوتے ہیں اور دوسروں کو بھی اس بات کی تعلیمات دیتے ہیں۔ محمد پکیندہ گزر گئی، محمد پکیندہ گزر گئی، احد نال احمد ملیندہ گزر گئی۔ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو اپنی ذات کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عین طریقہ کے اوپر چلانے کی کوشش کرتے ہیں، حضور کے ظاہر کو بھی اپناتے ہیں، اپنے وجود پر حضور کے ظاہر کو اپناتے ہیں اور اپنے باطن پہ حضور کے باطن کو امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ ہوتے ہیں حقیقی فقیر۔ ان میں آپ کو کوئی دعویٰ نظر نہیں آئے گا، یہ ہمیشہ خود کو کم تر جانیں گے، ان میں عجز و انکسار نظر آئے گا، یہ ہمیشہ اپنی نفی کرتے نظر آئیں گے اور اپنے دل میں اللہ اور اللہ کے حبیب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بسانے کی بات کریں گے اور دوسروں کو بھی اس کی طرف ترغیب دلائیں گے۔ اپنے ساتھ جڑے لوگوں کے لیے ان سے زیادہ ان کے فکر مند رہیں گے۔ اگر کوئی شخص ان کے ساتھ جڑ جاتا ہے تو یہ اس کی تربیت کے لیے اس کو اللہ اور اللہ کے حبیب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ تک لے جانے کے لیے، اس کی تربیت کرنے کے لیے اس سے زیادہ فکر مند ہوں گے۔ یہ وہ لوگ ہوں گے جو ظاہری پاکیزگی کا بھی معاملہ کریں گے اور باطنی پاکیزگی کے لیے بھی بہت ساری تگ و دو کریں گے۔ قرآن اور احادیث کے علاوہ ان کی کوئی بات نہیں ہوگی، ان کے پاس قرآن ہوگا، حضور کی باتیں ہوں گی، حضور کے پیاروں کی باتیں ہوں گی اور انہی کو لے کر یہ لوگوں کو آگے چل رہے ہوں گے، اور ان کی زندگی کا مقصد ہی فقط
لوگوں کی اصلاح کرنا ہوگا، کیونکہ یہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مشن کو تھامے ہوئے ہوں گے۔ اور حضور کا مشن کیا تھا؟ اللہ نے فرمایا ہم نے ایک ایسا نبی تمہارے درمیان بھیجا ہے جو ہماری آیت پڑھ کے سناتا ہے، پھر اس کی حکمت بھی بتاتا ہے اور تمہارا تزکیہ بھی کرتا ہے۔ تو یہ تینوں کام یہ حضور کی سنت سمجھ کر کر رہے ہوں گے۔ تو یہاں پر میں اپنی بات کو سیدنا سلطان العارفین کے بیت کے علاوہ اگر مکمل کروں تو بالکل ممکن ہی نہیں۔ آپ نے حقیقی فقراء کے متعلق بڑا خوبصورت انداز اپنایا۔ آپ فرماتے ہیں کہ نئی فقیری جھلیاں مارن ستیاں لوگ جگاوڑ ہو، نئی فقیری جھلیاں مارن ستیاں لوگ جگاوڑ ہو، تے نئی فقیری واندیاں ندیاں سکیاں پار لگاوڑ ہوں، تے نئی فقیری واندیاں ندیاں سکیاں پار لگاوڑ ہو، تے نئی فقیری وچ ہوا مسلح چا ٹھہراوڑ ہو، نئی فقیری وچ ہوا مسلح چا ٹھہراوڑ ہو، نا فقیر تنہا دا باہو، نا فقیر تنہا دا باہو جیرے دل وچ یار وساون ہو، نا فقیر تنہا دا باہو جیرے دل وچ یار وساون ہو۔ آپ فرما رہے ہیں کہ یاد رکھو اللہ اللہ کرنے سے، اونچا اونچا اللہ اللہ کرنے سے، پرچار کرنے سے، اپنا پرچار کرنے سے، اپنی باتیں بتانے سے، اپنی روحانی کیفیات بتانے سے، اپنے معاملات کو میں یہ بن گیا تو آنا حبیب، تو آنا فلاں ہو گیا تو میں نے یہ کر دیا تو مجھے فلاں بزرگ مل گئے قوم میں تو میرا یہ روحانی معاملہ ہو گیا، یہ فقیری نہیں ہے، یہ کوئی فقیری نہیں ہے۔ میں نہیں کہہ رہا، سلطان العارفین کہہ رہے، عارفوں کے سلطان کہہ رہے ہیں۔ آپ فرما رہے ہیں تو پانی پہ چلنے لگ جائے، تو ندیوں کو بغیر گیلا ہوئے پار کرنے لگ جائے، پانیوں پہ چلنا تجھے نصیب ہو جائے، یاد رکھنا یہ بھی فقیری نہیں ہے۔ اور تیرا جسم اتنا لطیف ہو جائے، تیرا جسم تیری روح بن جائے اور تو ہوا میں پرواز کرنے لگے، تو ہوا میں مصلے ٹھہرا نمازیں پڑھنے لگے، یاد رکھ یہ بھی فقیری نہیں ہے۔ اس سے بڑا بھی کوئی مرتبہ ہوگا آج کے دور میں لوگوں کے سامنے کہ ایک شخص ہوا میں اڑنے لگے، اللہ کی بارگاہ میں آسمانوں پہ مصلے بچھا نمازیں پڑھے، اس سے کوئی بڑا مرتبہ آج کے دور میں کسی کے سامنے یہ ظاہر ہو جائے، پوری دنیا اس کے پیچھے چل پڑے۔ لیکن آپ نے فرمایا یہ فقیری نہیں ہے۔ آپ نے فرمایا ادھر آؤ میں تمہیں بتاؤں فقیری کیا ہے۔ نا فقیر تنہا دا بہو جیرے دل وچ یار وساون ہو، کہ جن کے دل میں اللہ کی یاد بسی ہو، جو ہر لمحہ اللہ کی یاد سے غافل نہ ہو، ایسا شخص اصل میں حقیقی فقیر ہے۔ اس کی صحبت میسر آ گئی ہے تو اس صحبت کو اپنے اوپر لازم کر۔ یک زمانہ صحبت با اولیاء بہتر آ 100 سالہ طاعت بے ریا۔ اس کی صحبت کا ایک لمحہ جس کے دل میں اللہ کی یاد بسی ہے، اللہ کی ذاتی تجلی اتر رہی ہے، تجھے ایک لمحہ اس کے ساتھ بیٹھنا نصیب ہو گیا تو اللہ کی بارگاہ میں تو بھی دوستوں کی صف میں لکھا جائے گا۔ تو یہ ہوتے ہیں حقیقی فقیر۔ الغرض میں اگر ان تمام باتوں کو المختصر بیان کروں تو دیکھیں احباب، اس راہ کے اندر بہت سارے لوگوں نے بڑے ہی جان بچھائے ہوئے اور بہت سارے لوگ تیار کیے گئے ہیں دشمنوں کی طرف سے تاکہ لوگوں کا ایمان برباد کر سکے۔ اور اس تمام چیز کا جو سب سے زیادہ شکار ہوتے ہیں وہ عورتیں ہیں۔ عورت ذات اس چیز کا سب سے زیادہ شکار ہوتی ہے۔ کیوں؟ علم نہیں ہے، علم نہیں ہے، فہم نہیں ہے۔ مرد اتنی جلدی متاثر نہیں ہوتا، عورت متاثر جلدی ہو جاتی ہے۔ اور ایسی باتوں سے جو اتنی بڑی بڑی باتیں کی جائے، روز مجلس محمدی میں جانے کی باتیں ہوں، تو روز اتنے بڑے بڑے اولیاء کے ساتھ ملاقاتوں کی باتیں ہوں، تو روز آسمانی سیروں کی باتیں ہوں، تو کوئی مہدی ہے تو کوئی مہدی ثانی ہے، تو کوئی نعوذ باللہ اللہ کی ذات حنون کر گئی ہے، تو ایسی باتیں جو ماورائے عقل ہیں، تو اس سے لوگ بیچارے اپنا ایمان لٹا بیٹھتے ہیں۔ تو ہم نے اس دور حاضر کے اندر ہمارے اوپر فرض ہے کہ ہم صرف اپنی کسی کی پیروی کرنی ہے نا تو ایک ہی پیمانہ بنائیں، دیکھیں وہ شخص حضور کی ذات کے ساتھ کتنی محبت کرنے والا ہے۔ کیا اس میں کوئی سب سے پہلے اس کو دیکھیں کہ وہ حضور کے ظاہر و باطن کو اپنائے ہوئے ہے۔ یہ سب سے پہلا جو کرائٹیریا سیٹ کرنے کی یہ چیز دیکھیں۔ دوسرا یہ دیکھیں کہیں اس کی ذات میں دعوے تو نہیں ہے، کہیں وہ حب جاہ کا طالب تو نہیں ہے۔ اگر ان دونوں میں سے کوئی چیز نظر آتی ہے تو خدا را ایسے لوگوں سے دور ہو جائے۔
کوئی بھی ایسا معاملہ ہے تو دور ہو جائے، کیونکہ وہ آپ کو اللہ کی راہ پہ نہیں لے کے جائے گا، بلکہ اللہ کی راہ کے علاوہ کہیں اور ضرور لے جائے گا، جو آپ کے لیے بالکل ہی فائدہ مند نہیں ہوگا، اور آپ اپنا ایمان وہاں پہ لٹا بیٹھیں گے۔ لہٰذا میری آپ تمام احباب سے یہی ریکویسٹ ہے کہ خدا را خود بھی ایسے لوگوں سے بچے، اگر کسی کو ایسی چیزوں میں دیکھے تو اس کی اصلاح کرنے کی کوشش کرے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان تمام باتوں کو سمجھنے کی توفیق عنایت فرمائے، اور ہمیں ان باتوں پر عمل پیرا ہونے کی بھی توفیق دے۔ اور اگر ہم ان تمام باتوں کو سمجھ چکے ہیں تو ہمیں اس پیغام کو دوسروں تک پہنچانے کی بھی توفیق دے۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم۔